महल नुमा घर के वसीओ अरीज लॉन में स्विमिंग पूल के किनारे बैठा धूप सेंकता लंबा तड़ंगा शख्स सिगार पी रहा था और इसके सामने बैठा रूसी सिफारतकार इससे मुखातिब हुआ। सर, आप अभी अमेरिका में हैं और महफूज हैं। अब तो हम आपको कोई नुकसान भी नहीं पहुंचा सकते। सोवियत यूनियन भी टूट चुका है। मैं आपसे सिर्फ एक सवाल का जवाब लेने के लिए ज़ाती हैसियत में हाजिर हुआ हूँ। ये सवाल मुझे आज तक बेचैन रखे हुए है कि आप हमारी सोवियत यूनियन की फ़ौज में जर्नल थे। हमारी केजीबी को हर हद तक यकीन था कि आप अमेरिका के अंडर कवर एजेंट हैं, लेकिन हम इतने सालों तक भी आपकी जासूसी करके कोई सबूत हासिल ना कर सके कि आप अमरीकी मुफादात के लिए काम कर रहे हैं। ना आपकी कभी कोई ख़तो किताबत अमरीका के साथ पकड़ी गई, ना आपने कभी किसी अमरीकी एजेंट से मुलाकात की। मैं सिर्फ जानना ये चाहता हूं कि आपकी ड्यूटी क्या थी जो अमरीकी एजेंट के तौर पर आपको दी गई थी। वो रूसी जर्नैल मुस्कुराया, शराब की चुस्की ली, सिगार का कश लगाते मुंह से धुआं छोड़ते हुए बोला, मेरा काम था बड़ी से बड़ी पोजीशंस पे ज़्यादा से ज़्यादा नाअहल अफराद को भर्ती करना, और मैं सिर्फ यही करता था। जब मुल्क की भाग दौड़ नाअहल अफराद संभालते हैं तो मुल्क ऐसे ही टूटते हैं, और मैंने अपने हिस्से का काम बखूबी सर अंजाम दिया। सोवियत यूनियन टूट गया। कहते हैं लम्हों की सज़ा सदियां पाती हैं और अफराद की गलतियों की सज़ा कौमें भुगतती हैं। वैसे तो पाकिस्तान की 75 साल तारीख में नाअहल अफराद की अक्सरियत ही अहम ओहदों पर फाइज रहे, लेकिन पिछले 10 सालों के पाकिस्तान में ऐसे ऐसे नाअहल, छोटे, घटिया, हरीस, खुद गर्ज पसंद अफराद शामिल हुए अहम पोजीशंस पे कि पाकिस्तान की बुनियादें हिल गईं। 2011 में जनरल रिटायर शुजा पाशा जैसे कौम के मुजरिम खबीस शख्स ने प्रोजेक्ट इमरान खान पे काम शुरू कर दिया। इस शख्स को ब्रांड बनाना शुरू कर दिया गया, जिसके बारे में हकीम सईद 1995 में और डॉक्टर इसरार साहब 2000 की दहाई में बता गए थे कि ये बैनुल अक़वामी पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों का नुमाइंदा है। इससे नौजवान नस्ल खबरदार रहे, लेकिन एक बदबख्त नाअहल शख्स ने दूसरे नाअहल शख्स को ब्रांड बनाने का आगाज कर दिया। ये बुग़्ज़ और नफरत की बिना पर इसका ज़ाती मंसूबा था, और इसने अपने इदारे को भी इसी पे राजी कर लिया। और फिर इस पौधे की आबियारी दूसरे मकरूह तरीन किरदार ज़हीरुल इस्लाम ने शुरू कर दी। इसमें आसिम बाजवा जैसे करप्ट हराम खोर ने फिर मुआवनत की। इस वक्त मुल्क में एक नई जमहूरी हुकूमत इलेक्शन जीत कर आई और नवाज शरीफ मुल्क का वजीर आजम बना। उन्होंने आते ही 12 सालों से तबाह हाल अमनो अमान बहाल किया, मरदमशुमारी करवाई, कराची ऑपरेशन करके अल्ताफ हुसैन को कराची की सियासत से अलग किया, ज़रब अज़म और रद्दुल फ़साद के लिए सैकड़ों अरब का बजट देकर कबायली इलाकों में ऑपरेशन शुरू करवाकर अमन बहाल करवाया, बलूचिस्तान में शिद्दत पसंदी ख़त्म की और चीन के साथ मिलकर सी पैक का आगाज़ किया। चीन की तरफ से 62 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट का ऐलान हुआ और 46 अरब डॉलर के मंसूबे ज़ेरे तामीर थे। बिजली के मंसूबे लग रहे थे, ग्वादर पोर्ट बनना शुरू हो गई। वस्ती एशियाई रियासतों समेत चीन की दरामदाद बरामदाद सी पैक के रूट से गुजारने का मंसूबा था और 3 मरहलों में सी पैक मुकम्मल होना था। मंसूबे के मुकम्मल होने तक चीन समेत रूसी रियासतों और खलीजी ममालिक की इन्वेस्टमेंट कई सौ अरब डॉलर पहुंच जानी थी। ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी होनी थी। डैम, सड़कें, मोटरवेज, बंदरगाहें, सनती जोन, रेलवे ट्रैक्स के मंसूबे बनने थे और बनना शुरू भी हो गए थे। मुल्क में बिजली की कमी पूरी हो गई, लोड शेडिंग का खात्मा हो गया, महंगाई 48 सालों की कमतरीन सतह पर चली गई, तरक्की की शरह 6% पर जा चुकी थी, डॉलर 100 रुपए का था, स्टॉक मार्केट 54,000 इंडेक्स पर थी, कतर के साथ 15 साला LNG का दुनिया के सस्ते तरीन रेट पर मुआहिदा हो चुका था, तापी गैस पाइपलाइन बिछने की बातचीत हो रही थी, ईरान गैस पाइपलाइन बिछ चुकी थी, आटा 35 रुपए किलो था, चीनी 50 रुपए किलो थी, पेट्रोल 65 रुपए लीटर था, खाद सस्ती थी, मेट्रो बसेस, मेट्रो ट्रेन्स बन चुकी थी। गर्ज मुल्क में तरक्की के दौर का आगाज हो चुका था। पाकिस्तान खित्ते का अहम मुल्क बन गया था और आलमी सतह पर पाकिस्तान की कदर अहमियत बहुत बढ़ गई थी। हिंदुस्तान का वजीर आजम नरेंद्र मोदी खुद चल के पाकिस्तान आ गया, कश्मीर का मसला बातचीत से हल करने का इंदिया दिया और इस तरफ पेशकदमी शुरू हो चुकी थी। हिंदुस्तान खुद सी पैक का हिस्सा बनना चाह रहा था। अंदाजा था कि सी पैक के मुकम्मल होने पर पाकिस्तान सालाना चीन और वस्ती एशियाई रियासतों की सिर्फ तिजारती आमदोरफ्त से 55 अरब डॉलर सालाना टोल की मद में हासिल करता। इसी असना में राहील शरीफ के बाद
قمر باجوہ جیسا غلیظ ترین انسان فوج کا سربراہ بن گیا، اور پھر اصل کھیل شروع ہوا۔ پاکستان کی عوام کے مجرم اکٹھے ہوئے جیسے ہندی فلم سرکار میں سارے ولن اکٹھے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سرکار کو مارنا ہے تو سرکار کی سوچ کو مارو۔ اسی حکمت عملی کو اپناتے ہوئے جمہوری وزیر اعظم کے خلاف ڈسکریڈٹ کرنے کی کیمپین سٹارٹ کی گئی اور قومی مجرموں نے اکٹھے ہو کر ہر ایک نے اپنا اپنا محاذ سنبھالا۔ ثاقب نثار، کھوسہ اور ذاتی ججوں کو عدالتی محاذ دیا گیا۔ سلمان اقبال کے ARY اور بولڈ ٹی وی کو ذرائع ابلاغ کا محاذ دیا گیا۔ طاہر القادری کو مذہبی محاذ دیا گیا اور اس کی مد میں تحریک لبیک بھی شروع کر دی گئی۔ جاوید اقبال جیسے مکروہ شخص کو نیب کے ذریعے ظلم کی انتہا کرنے کی ذمہ داری دی گئی اور جنرل فیض جیسے قبیح شخص کو ان سارے معاملات کو مینج کرنے کی ذمہ داری دی گئی۔ اس ساری بساط کو جنرل باجوہ کنٹرول کر رہا تھا تاکہ پروجیکٹ عمران پایا تکمیل کو پہنچ سکے۔ اور پھر وہ وقت آ گیا جب ساری ترقی کی بساط لپیٹ کر 2018 کے الیکشن میں کھلے عام دھاندلی کر کے عمران خان کو ملک کا وزیر اعظم بنا دیا گیا، اور پونے 4 سال میں ملک کی ساری ترقی کو ریورس گیئر لگا کے، کشمیر سرنڈر کر کے، بین الاقوامی برادری کو ناراض کر کے ملک کو سفارتی محاذ پر تنہا کر دیا۔ 70 سالوں میں جتنے قرضے لیے گئے تھے وہ پونے 4 سالوں میں لے لیے گئے۔ کرپشن کی بھرمار کر دی گئی، ترقی کی شرح کو منفی لے جایا گیا، روپیہ ڈالر کے مقابلے میں 190 روپے پر چلا گیا۔ بزدار محمود خان جیسے وزیر اعلیٰ صوبوں کو تباہ کر گئے۔ انتقام، نفرت، جھوٹ، بہتان کا کلچر پروان چڑھا کر معاشرے میں تقسیم پیدا کر دی گئی۔ اسٹیٹ بینک کو عالمی مالیاتی اداروں کے حوالے کر دیا گیا، مہنگائی کا ایسا طوفان برپا کیا گیا کہ عوام کی چیخیں نکل گئیں۔ اور پھر جب ملک تکنیکی طور پر ڈیفالٹ کر گیا اور ملک کی بنیادیں ہل گئیں تو اسٹیبلشمنٹ کی موجودہ اور آنے والی قیادت کے زور دینے پر یہ قومی مجرم مجبوراً پیچھے ہٹے، اور اپوزیشن کی تمام قومی پارٹیوں نے تحریک عدم اعتماد پیش کر کے حکومت حاصل کر لی اور تباہ حال پاکستان کی بحالی کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر ڈال لی، جس کی بھاری قیمت اب وہ ادا کر رہے ہیں۔ لیکن شومِ قسمت کہ تمام قومی مجرم کھلے عام دندناتے پھر رہے ہیں اور پاکستانی عوام کے زخموں پر نمک چھڑک رہے ہیں۔ سینکڑوں ارب ڈالر کا ملکی معیشت کو نقصان، معاشرے کی تباہی اور لاکھوں جانوں کی قربانی دیے جانے والا کشمیر ہاتھ سے گنوا کے یہ قومی مجرم کسی بھی احتساب سے بچے ہوئے ہیں۔ ملک شاید سنبھل تو جائے، لیکن آنے والے وقت میں ایسی تباہی سے دوبارہ بچنے کے لیے اور بین الاقوامی برادری کا اعتماد بحال کرنے کے لیے ہمیں ان قومی مجرموں کو سماجی، قانونی اور ادارتی بنیادوں پر عبرت کا نشان بنانا ہوگا۔ جنرل عاصم منیر اور جنرل ندیم انجم انتہائی پروفیشنل انداز اور تاثر رکھتے ہیں اور بہت اچھی شہرت کے حامل ہیں۔ ان سے امید ہے کہ وہ پاشا، عاصم باجوہ، ظہیر الاسلام، فیض قمر کو قومی مجرم گردانتے ہوئے ان کا احتساب کرتے ہوئے تاریخ میں زندہ رہنے کی مثال قائم کریں اور آنے والے وقت میں قاضی فائز عیسیٰ، ثاقب نثار اور کھوسہ سمیت گندے کرداروں کا مواخذہ کریں اور ماتحت عدلیہ کی چھانٹی کریں، اور قوم بھی عمران خان سمیت ان تمام قومی مجرموں کو پہچانے اور اپنے رویوں سے ان سے نفرت کا اظہار کرے، ورنہ یہ قومی مجرم بھی سوویت یونین کے جنرل کی طرح عالیشان محلوں میں بیٹھے وسکی اور سگار پیتے ملکوں کو توڑ کے ان کی عوام کی بے بسی اور اپنی طاقت پر ساری زندگی مسکراتے رہیں گے۔